बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि हल्का NA54 डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी से आज़ाद उम्मीदवार बैरिस्टर मलिक अकील और सूबाई असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर PP12 मोहसिन अयूब खान UC गढ़ी सिकंदर भुल्लड़ तोप गाँव में डेरा मलिक मुआविया गुजर और उनके दीगर साथियों के ज़ेर-ए-तमाम कार्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें बैरिस्टर मलिक अकील और मोहसिन अयूब खान के दरीना साथी हाजी इब्रार दिलदार खान ने अपने हल्के की बाकायदा कैंपेन मुहिम का आगाज़ करते हुए भुल्लड़ तोप के गयूर और बाशऊर अवाम ने हाजी इब्रार दिलदार खान का हमेशा की तरह साथ देने का वादा किया, जिसमें बैरिस्टर अकील मलिक और मोहसिन अयूब खान को कामयाब कराने के लिए अपनी मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन में बुजुर्गों की बेहतर देखभाल के लिए घरों की तज़ीनो आराइश का मंसूबा जारी है। इस मंसूबे के तहत बुजुर्गों के लिए दोस्ताना माहौल कायम करने पर तवज्जो मरकूज की जा रही है। चीन की कोशिश है कि 2025 तक बुजुर्गों की देखभाल का बुनियादी निज़ाम तामीर किया जाए, ताकि तमाम उम्र रसीदा अफराद के लिए ज़रूरी और जामे खिदमात को काबिल रसाई बनाया जा सके। मज़ीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। इस वक्त चीन भर में बुजुर्गों की बेहतर देखभाल को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। ताहाल मजमूई तौर पर मुल्क में तकरीबन 90% मुअम्मर अफराद घर में देखभाल पर इन्हिसार करते हैं। कम्युनिटी पर मबनी और इदारा जाती देखभाल का तनासब बेतरतीब सिर्फ 7% और 3% है। इस ज़मीन में बुजुर्गों की बेहतर देखभाल के लिए घरों की तज़ीन व आराइश का एक मनसूबा भी जारी है, जिसके तहत बुजुर्गों के लिए दोस्ताना माहौल कायम करने पर तवज्जो मरकूज की जा रही है। मिसाल के तौर पर फर्नीचर के दरमियान की जगह को वसी किया गया है, ताकि व्हील चेयर्स इंडोर तक रसाई हासिल कर सकें, और उम्र रसीदा अफराद की हिफाजत के लिए बाथरूम में हैंड रेल और फोल्डिंग बाथ सीटें लगाई गई हैं। इस मकसद की खातिर इंटीरियर डिज़ाइनर की खिदमात हासिल की गई, जो मुस्तकिल बुनियादों पर बुजुर्गों का हाल अहवाल दरियाफ्त करने और अपनी नस्बशुदा सहूलियात की जांच के लिए घरों के दौरे करते हैं। डिज़ाइनर्स ने सारिफ उम्र रसीदा फ़र्द या माजूर शख्स के नुक्ता नज़र से इंतखाब और सहूलियात डिज़ाइन की हैं। इस ज़मीन में हुकूमत के साथ साथ खैराती इदारों और मुखय्यर अफराद ने भी भरपूर माली आनत फराहम की है, जिससे घर की तज़ीन व आराइश का मनसूबा मुख्तलिफ कम्यूनिटीज़ में उम्र रसीदा अफराद के लिए ज़िंदगी को ज़्यादा से ज़्यादा आसान बना रहा है। चीन की रियासती कौंसिल की जानिब से पिछले साल जारी करदा एक गाइडलाइन में वाज़ेह किया गया था कि मुल्क 2025 तक बुजुर्गों की देखभाल का बुनियादी निज़ाम तामीर करेगा, ताकि तमाम उम्र रसीदा रिहायशों के लिए ज़रूरी और जामे खिदमात को काबिल रसाई बनाया जा सके। चीनी समाज में बुजुर्गों के हकूक को हमेशा नुमाया अहमियत हासिल रही है, और चीनी हुकाम की जानिब से ये कोशिश की जा रही है कि बुजुर्गों को मुआशरे में मजीद बेहतर तौर पर जम करने के लिए नए इकदाम मुतारिफ करवाए जाएं। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। 2 रोज कबल गंबड़ के प्राइवेट किसान क्लिनिक में मुबैना गलत ऑपरेशन होने की वजह से गोट अलडन्नू अजन की रिहायशी खातून फौत हो गईं। खातून के वर्सा की जानिब से लाश रखकर गंबड़ प्रेस क्लब के सामने धरना और एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसकी वजह से दोनों अतराफ से ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। इस मौके पर प्रेस क्लब गंबड़ के सामने एहतजाज करते हुए मजीद कहा कि पुलिस भी इनके साथ मिली हुई है, रिश्वत के एवज हमें मेडिकल लेटर नहीं दे रही, पुलिस हमारा केस दाखिल नहीं कर रही। एहतजाज करने वाली अजन बिरादरी के अफराद ने निगरान सिंध हुकूमत, IG सिंध, DIG सक्कर, SSP खैरपुर से मुतालबा किया है शफाफ इंक्वायरी करके केस दाखिल किए जाए और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। दूसरी जानिब किसान क्लिनिक के मालिक ने अपने वीडियो बयान में कहा है कि खातून का ऑपरेशन हुआ था और उनको बेटे की औलाद हुई है, जिनकी तबीयत ठीक थी। वर्सा अपनी मर्जी से सक्कर हिरा अस्पताल लेकर गए, जहां वो फौत हो गई। हमारे ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, बेशक शफाफ इंक्वायरी कराई जाए। बवाना में IG पुलिस पंजाब का स्पेशल पुलिस इनिशिएटिव का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर न हो सका। तानू की इमारतों को खूबसूरत बनाने से रवैयों में तब्दीली नहीं आ सकती। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं मलिक जाफ़र अली की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल भावना, IG पुलिस पंजाब का स्पेशल पुलिस इनिशिएटिव का ख्वाब शर्मिंदा तबीर ना हो सका। थानों की इमारतों को खूबसूरत बनाने से रवैयों में तब्दीली नहीं आ सकती, बल्कि शफाफ एहतसाब और जुज़्व सज़ा को बिला तफरीक सरअंजाम देने से एक फलाही मुआशरा तश्कील पाता है। ज़िला चिन्नौट में वाक़या थाना लंगराना एक खूबसूरत इमारत में बैठे अवाम के मुआवज़ों की नाक नीचे
نیچے محکمہ تعلیم کے ملازم نے قانون کے محافظوں کو اپنے شیشے میں اتار کر ٹوٹی کا فریضہ سنبھال لیا ہے۔ نوائی علاقہ چک نمبر 202 جیم بے کا رہائشی ندیم والد محمد وارث نے تھانہ نگرانہ کی خوبصورت عمارت کے بالکل سامنے کنٹین بنا رکھی ہے اور چک نمبر 210 تارڑ گورنمنٹ ہائی اسکول میں سرکاری ملازم بھی ہے۔ بجائے اسکول میں جانے کے سارا دن تھانہ نگرانہ میں ٹوٹی کرتا ہے، خود کو پولیس ملازم ظاہر کر کے لوگوں کو بلیک میل کر کے ایس ایچ او کے نام پر پیسے وصول کرتا ہے اور خود درخواستیں لے کر کہتا ہے کہ آپ کا مقدمہ جلد درج کروا دوں گا، اور اپنے آپ کو ایس ایچ او تھانہ نگرانہ سمجھتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے ایس ایچ او سے اچھے خاصے مراسم ہیں، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یزمان چولستان بہاولپور ڈیزرٹ جیپ ریلی کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور کی زیر صدارت اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں چولستان ڈیزرٹ ریلی کے انعقاد کے موقع پر ٹریفک مینجمنٹ، پارکنگ، ریلی روٹس اور دیگر امور شاندار انداز میں انجام دیے جائیں گے۔ مزید دیکھتے ہیں محمد اکبر کی اس رپورٹ میں۔ 19ویں چولستان انٹرنیشنل قلعہ دراوڑ جیپ ریلی کا انعقاد 20 فروری سے ہوگا۔ اس سلسلہ میں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر بہاولپور انور جپا کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے ہدایت کی کہ چولستان ڈیزرٹ ریلی کا انعقاد کے موقع پر ٹریفک مینجمنٹ، پارکنگ، ریلی روٹس اور دیگر امور کی شاندار انداز میں انجام دیے جائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ 19ویں چولستان ڈیزرٹ ریلی کی افتتاحی تقریب 20 فروری کو ہوگی اور 21 فروری کو ڈیزرٹ ریلی میں حصہ لینے والی گاڑیوں کی رجسٹریشن ہوگی اور 22 فروری کو کوالیفائی راؤنڈ کا انعقاد ہوگا اور 23 فروری کو پری پیڈ گاڑیوں کا پہلا راؤنڈ اور 24 فروری کو سٹاک کیٹیگری کی ریس اور کلچر شو ہوگا اور 25 فروری کو پری پیڈ گاڑیوں کی ریس ہوگی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ انٹرنیشنل ڈیزرٹ جیپ ریلی کے موقع پر ڈرٹ بائک اور ٹرک ریس کا اہتمام بھی کیا جائے گا۔ قلعہ دراوڑ خوبصورت برقی کہکموں سے سجایا جائے گا۔ چولستان قلعہ دراوڑ ڈیزرٹ ریلی کے موقع پر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کبڈی، رسا کشی سمیت دیگر کھیلوں کا مقابلہ بھی ہوگا۔ سجاول ضلع میں بدامنی، منشیات سرعام چلنے اور ڈکیتیوں کی وارداتوں میں اضافہ ہونے کے خلاف جمعیت علماء اسلام ضلع سجاول کی جانب سے جامع مسجد چوک سے پبلک پارک تک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ سجاول پولیس کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی۔ مزید مظاہرے میں موجود ہیں A1 ٹی وی کے نمائندے شہباز میمن۔ جی شہباز میمن، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سجاول ضلع بھر میں بدامنی اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ یہاں پر جمعیت علماء اسلام ضلع سجاول کی جانب سے جامع مسجد چوک سے پبلک پارک تک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ رہنما موجود ہے، آئیے ہم سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جہاں وڈیرا نظام ہوگا وہاں یہ مسائل بڑھیں گے۔ ہم اس چینل کے ساتھ جو چل چکا ہے وہ ابھی تک برقرار ہے، اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے، لیکن یہاں کے تاجر، یہاں کے شہری، یہاں کے حضرات، یہاں کے لوگ پریشان ہیں۔ اس حوالے سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو ہٹایا جائے اور ہمارے ضلع کے اندر عمل کیا جائے۔ آپ نے ان کی باتیں سے ان کا یہی کہنا ہے کہ سجاول ضلع میں ایماندار افسر تعینات کیا جائے اور سجاول ضلع بھر میں ڈکیتی کی وارداتوں میں جو ہے نا ان کا نوٹس لیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز میمن، A1 ٹی وی سجاول۔ خبر شامل کرتے ہیں تلمبا میاں چنو سے، جہاں ریسکیو 1122 ٹریننگ ٹیم نے الخدمت فاؤنڈیشن کی ٹیم کو فرسٹ ایڈ اور بلڈ کو روکنے کی ٹریننگ دی۔ ریسکیو ٹریننگ ونگ ٹیم کی جانب سے ہنگامی حالات سے نمٹنے کے حوالے سے مشقیں بھی کروائی گئیں۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی افیسر امان نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی اور الخدمت فاؤنڈیشن سے خطاب کیا۔ ٹریننگ سیشن کے اختتام پر الخدمت فاؤنڈیشن کی ٹیم نے ریسکیو ٹیم کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ مستقبل میں بھی الخدمت فاؤنڈیشن حادثات سے نمٹنے کی ٹریننگ لیتی رہے گی۔ ملک بھر کی طرح رتو ڈیرو میں بھی الیکشن 2024 کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ پیپلز پارٹی JUI اور پاکستان راہ حق پارٹی میں کانٹے کا مقابلہ۔ سنی رابطہ کونسل اور پاکستان راہ حق پارٹی تحصیل رتو ڈیرو کا اہم اجلاس مرکز اہل سنت فاروقی ہاؤس میں منعقد کیا گیا، جس میں خصوصی شرکت رہنما پاکستان راہ حق پارٹی ڈویژن لاڑکانہ محترم جناب محمد رفیق عثمانی، امیدوار PS10 نادر حسین صدیقی نے شرکت کی، جبکہ اجلاس میں الیکشن ورک مہم کے متعلق ذمہ داران اور کارکنان کو ہدایت بھی دی گئیں اور آج سے ہی باقاعدہ الیکشن مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ عوامی پریس کلب رتو ڈیرو کے ہم نہایت ہی شکر گزار ہیں
کہ وہ عوام الناس کی آواز ہے بالا ایوانوں تک پہنچانے کا توسط ہے. آپ کے توسط سے میں PS10 رتودیرو کے عوام سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ الیکشن کا ماحول چل رہا ہے اور 8 فروری کو الیکشن ہونے والی ہے، تو آپ جو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں وہ ووٹ آپ اپنے نظریے کو دیں، اپنی فکر اور سوچ کو دیں. یہ آپ کے اختیارات ہیں، آپ کی طاقت ہے آپ کا ووٹ، آپ اس کا صحیح استعمال کریں. پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی کے NA 244 اور PS 116 گلشن معمار میں ایک شاندار انتخابی جلسے عام سے خطاب کرتے کہا ہے کہ کراچی کے لوگوں نے متعدد بار MQM اور جماعت اسلامی کے لوگوں کو آزمایا ہے، جنہوں نے سوائے بدتخوری، دہشت گردی، بوری بند لاشوں کے علاوہ کراچی کی عوام کو کچھ نہیں دیا. کراچی میں مذہب کے نام پر جماعت اسلامی نے اپنے مفاد حاصل کیے. آج چہرے بدل کر دوبارہ ان حلقوں میں ووٹ مانگنے آ رہی ہیں، جن کے اصل چہروں کو کراچی کی عوام پہچان چکی ہے. سید مراد علی شاہ نے مزید کہا ہے کہ گلشن معمار میں NICVD ہسپتال نہیں، جہاں کے لوگوں کو علاج کروانے شہر جانا پڑ رہا ہے، جس کے لیے پارٹی چیئرمین کو آگاہ کروں گا اور عوام کے لیے سفر آسان کرنے کے لیے پیپلز بس گلشن معمار کا روٹ منظور کروائیں گے. آپ کے حلقے میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا مرکزی دفتر بنوائیں گے تاکہ یہاں کے لوگ ان چیزوں سے سہولیات حاصل کر سکیں. قصور میں الیکشن 2024 میں چند باقی کمپین اور سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے. حلقہ PP 178 کے علاقہ چوڑپورہ میں سردار رشید احمد ایڈوکیٹ، سردار بابر نمبردار، سردار علادتہ ڈوگر، سردار ریاض ڈوگر، سردار جاوید عاشق ڈوگر کی کاوش سے پورے گاؤں کا اتحاد اہل علاقہ کی جانب سے مسلم لیگ نون کے امیدوار ملک محمد احمد سعید کی حمایت کا اعلان کر دیا. کھیپروں میں PS 41 پر پاکستان رائے حق پارٹی کے امیدوار حافظ نعمان معاویہ کے الیکشن آفس کا افتتاح کیا گیا. اس موقع پر نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سنی رابطہ کونسل کے صدر مولانا محمد الیاس نے کہا ہے کہ میں کہتا ہوں ووٹ ایک امانت ہے، اسے صحیح شخص کو دیا جائے، اور ووٹ ایک شہادت بھی ہے کہ جیسے تم ووٹ دے رہے ہو، اور وہ ایک ایماندار اور دیندار شخص ہے، کیونکہ اس کے بارے میں روز محشر آپ سے پوچھا جائے گا. اس لیے آپ 8 فروری کو اپنا قیمتی ووٹ ایک حافظ قرآن کو دیں اور استری کے نشان پر مہر لگائیں. NA 210 GDA کی امیدوار سائرہ بانو، PS 42 کے امیدوار جام نفیس علی خان نے گل حسن سریوال میں انتخابی مہم کے جلسے سے خطاب کرتے کہا ہے کہ عوام کو بنیادی سہولیات، جن میں راستے، پینے کا صاف پانی اور صحت کا نظام، جو عوام کا بنیادی حق ہے، اس سے محروم کیا گیا. ضلع سانگڑ کی عوام نے پیر صاحب پگارک کی جماعت پر اپنا اعتماد کا اظہار کیا. یہ ہماری کامیابی ہے. ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم عوام کو ان جھوٹے وعدے کرنے والوں سے چھٹکارا دلائیں اور کامیاب ہو کر اپنے ضلع کے لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق دلائیں گے. پاکستان مسلم لیگ نون صدر لاہور ڈویژن یوتھ ونگ چودھری خلیل احمد ورک کی جانب سے شیخوپورہ کا علاقہ داموکی میں جلسے کا انعقاد کیا گیا. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں عرفان خان دورانی کی یہ رپورٹ. شیخوپورہ کے علاقے دھاموکی میں چودھری خلیل احمد ورک صدر لاہور ڈویژن یوتھ ونگ کی جانب سے جلسہ کا انعقاد کیا گیا، جس میں امیدوار حلقہ NA 114 اور PP 139 رانا تنویر حسین اور PP 140 میاں عبدالرؤف، رانا طاہر اقبال، حاجی طارق ڈوگر، حاجی غلام نبی ورک، خلیل گادی، رانا خوشنود علی خان، صدق علی، یاسین، پارٹی رہنماؤں، کارکنان اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. امیدواران کی جلسہ گاہ آمد پر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا. اس موقع پر چودھری خلیل احمد ورک نے امیدوار PP 140 میاں عبدالرؤف کے حق میں دستبردار ہو کر ان کی حمایت کا اعلان کر دیا. مزید مقررین کا اہل علاقہ سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بلکہ ادھر 2 بھائی 2 یونٹ کونسلوں میں الیکشن لڑتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی رانا صاحب ہم کسی اور کا تو نہیں کہتے، یہ 2 یونٹ کونسل آپ کی 1 ہوں گی انشاءاللہ تعالی. تو اپنے لیڈر نواز شریف رانا تنویر حسین صاحب دے نال جم کے کھلو گے نے، نہ صرف کھلون گے بلکہ انشاءاللہ 8 فروری نو مسلم لیگ نون نو کامیاب کران گے انشاءاللہ. رسم ہوگی اور قومی اسمبلی کا جو امیدوار تھا وہ تو میرے حال اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے، اور وہ باہر بیٹھ کے ہی وہاں سے
कुछ गुलशन क्या कहते हैं फूल जड़ियाँ बिखेर रहा है। मुझे कुछ लोगों ने बताया कि उसने कहा है कि तरीके इंसाफ के शेर हो, ये उसने जो अभी कोई मुझे सुना रहा था, तो मैंने कहा ये भी उनको जरूरत मुस्लिम नून के ही शेरों की जरूरत पड़ रही है, क्योंकि शेर तो सिर्फ मुस्लिम लीग नून के हैं कि नहीं है। और मैं शुरू से कहता था ये पीटीआई कोई सियासी जमात नहीं है, ये एक मुफाद परस्तों का, मौका परस्तों का टोला है। ये मेरे दोस्त जो बैठे हुए हैं, इन्होंने आज फिर वाज़ेह कर दिया है कि अगर आपको इज्जत मिली तो राना तनवीर साहब की वजह से मिली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वजह से मिली और आपकी वजह से मिली। ओकाड़ा में डीपीओ मंसूर अमान की हदायत पर थाना कैंट पुलिस की कार्रवाई। पुलिस ने मुखबर की इतला पर अड्डा तबरूक के करीब छापा मारकर एक बदनामे ज़माना मुनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया। मजीद देखते हैं असगर राजपूत की इस रिपोर्ट में। और इधर ओकाड़ा से आपको बताएं कि डीपीओ मंसूर अमान की हिदायत पर थाना कैंट पुलिस की कार्रवाई। पुलिस ने मुखबर की इतला पर अड्डा तबरूक के करीब छापा मारकर एक बदनामे ज़माना मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से 5 पैकेट चरस, 1 पैकेट हीरोइन भी बरामद कर ली। इस मंशियात की मालियत लाखों रुपए बताई जाती है। मुलजिम की शिनाख्त अमीन के नाम से हुई। इस हवाले से डीपीओ मंसूर अमान का कहना था कि मंशियात फरोश मुआशरे के नासूर हैं, ये किसी भी रियायत के मुस्तहिक नहीं, ऐसे लोगों का ठिकाना सिर्फ जेल है। मैंने अपनी फोर्स को वाज़िया तौर पर पैगाम दिया कि ऐसे दरिंदों के खिलाफ क्रैकडाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। इंसानी जानों में जहर घोलने वाले दरिंदे किसी भी जीटी रोड की हैवी गाड़ियां और लोडर गाड़ियां जो कि छोटे लिंक रोड पर आती ही नए बने हुए रोड तबाह कर देती हैं। अहले इलाका सरापा एहतजाज हैं। वज़ीर आला पंजाब महकमा हाईवे ज़िले इंतज़ामिया से अपील है कि जीटी रोड की हैवी गाड़ियां हबीबाबाद लिंक रोड चूनिया से गुजरती हैं। टोल टैक्स से बचने के लिए लिंक रोड का रुख करके तबाही और हादसा का सबब बनने वाली हैवी गाड़ियों को नोटिस लेकर फिल फॉर रोका जाए। आए रोज़ हादसा का होना मामूल बन चुका है। कई कीमती जानें जा चुकी हैं। कराची से 1000 किलोमीटर का रोड तबाह करके अब ये हैवी गाड़ियां हबीबाबाद लिंक रोड चूनिया से रोड को तबाह करते हुए गुजर रही हैं। नोटिस लेकर जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म जारी करें। शटडाउन के दौरान लाइनों को अर्थ करें और T&P के बगैर हरगिज काम न करें। अल्लाह पाक उन लोगों की मदद फरमाता है जो अपनी मदद आप करते हैं। हमारा मकसद अपनी जानों को बचाना है और साहिबीन को बिला तात्तुल बिजली फराहम करना है। इन ख्यालात का इज़हार SDO लेस्को सब डिवीज़न फूल नगर ने लेस्को सरफराज नगर में मुनक्दा सेफ्टी आगाही सेमिनार के मौके पर ऑफिसर्स और मुलाजमीन से खिताब करते हुए किया। इलेक्शन करीब आते ही नवाब अली मोहम्मद शहर और गिरदनवाह की सड़कों और कौमी शाहराहों पर पुलिस ने गाड़ियों को पकड़ना शुरू कर दिया। ट्रांसपोर्टर्स ने बहुत सी डाटसन, मजदा और दीगर मुसाफिर गाड़ियां छुपा के रोक दी। मुख्तलिफ स्टाफ्स और शहरों को जाने वाले मुसाफिर सख्त परेशान हैं। दादू म्यूनसिपल को दादू शहर की सफाई के लिए हर माह करोड़ों रुपए का बजट मिलता है। वो बजट मुबैना कागजी कार्रवाई में हड़प होता है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे असगर खान मलाक की इस रिपोर्ट में। दादू म्यूनसिपल की हर महीना करोड़ों रुपए की बजट होती है, मगर शहर की सफाई आवाम को नज़र नहीं आती। ये आप देख रहे हैं मेरे पीछे, अभी यहाँ मैं दादू शहर के मलकानी महला में मौजूद हूँ। तो यहाँ गटरों का गंदा पानी यहाँ रोड पर आ गया है। तो गंदे पानी की वजह से यहाँ देखे हमारी माएँ बहनों को आने जाने में सख्त तकलीफ हो रही है। पूछते हैं शहरियों से इस बारे में उनका क्या कहना है। बूढ़े बुजुर्ग जितने भी हैं बहुत परेशान हैं। ये गंदा पानी नालियों से बहुत पुरानी ये नालियाँ हो गई हैं, 100 साल से भी ज़्यादा अरसा गुजर गया है। इन नालियों की रिपेयरिंग नहीं हुई, कोई नहीं आता, कोई पूछने वाला इनसे नहीं है कि ये हो क्या रहा है। ये हमारे साथ तो भाई बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। यहाँ पर दादू के जितने भी नुमाइंदे हैं जिनको हमने वोट देकर बिठाया है, पीर दानिश से हम पूछ रहे हैं कि पीर साहब ये हशर लगा पड़ा है, आप कभी आए हमारे मोहल्ले में एक दिन रह कर तो दिखाएं, यहाँ से गुजर कर तो दिखाएं अपनी गाड़ी। वो तो गाड़ियों पर बैठ कर चले जाते हैं यहाँ से, मगर जो है ना हमारा गुनाह क्या है भाई? हमने गुनाह क्या किया है? हम हुकूमत से पूछते हैं हमारा गुनाह क्या है? पाकिस्तान में रह रहे हैं, दादू में रह रहे हैं, इनको वोट दे रहे हैं, इनको ऊपर ऐवानों में ला रहे हैं। हमारा गुनाह ये है
ये हशर है। ये आप देखें कितने मरतबा यहाँ पर बुजुर्ग लोग गिर गए, यहाँ पर कौन उनका हिसाब देगा। हम इनसे 10 मरतबा म्यूनसिपल ऑफिस गए, करोड़ों रुपए की बजट आती है, खा जाते हैं, शर्म नहीं है। ये गंदा पानी आ गया है रोड पर, आप क्या कहेंगे? भाई गंदा पानी तो आ गया है, मगर ये इधर से बहुत लोग गुजरते हैं, इनसे बहुत हालत है। मेहरबानी करके हमको हाँ सड़क बना के दो, और हम कुछ, हमारे को कुछ नहीं चाहिए, बस ये इतनी मेहरबानी करो बस। ये कहाँ करते हैं बजट दादू में? बजट खा जाते हैं भाई। हम ये कहेंगे कि हमें यार सफाई चाहिए। हम इनको वोट देते हैं, हमको इनको ऐवानों में लाते हैं, ये हमारा कसूर है। ये देखो सारा सिस्टम खराब लगा पड़ा है, इसका जिम्मेदार कौन है? इधर बच्चे आते हैं स्कूल के टाइम पे, रोज़ बच्चे गिरते हैं। कल जुम्मे का दिन था, इधर एक बुजुर्ग गिर गया, नहीं चलता, इधर कितनी तकलीफ आती है। अयाशियाँ करते हैं, अब बंगलों में जाते हैं, इनका कुछ, इनसे कोई पूछने वाला है ही नहीं। हम किसके पास जाएं? सफाई कराएं हमारी, हमें और कुछ। पानी आ गया, आप क्या कहेंगे? भाई साहब हम तो बहुत दिनों से चिल्ला कर थक गए हैं कि ये पानी सफाई कराओ, हमारे सफाई कराओ। मोहल्ले की कोई सुनने वाला है ही नहीं इधर। जिसको बोलते हैं हाँ कल आएंगे या परसों आएंगे, कोई आने के लिए तैयार नहीं। और यहाँ पर तो मोहल्ले वाले बहुत मरतबा बच्चे बच्चियाँ बूढ़ी औरतें गिर चुकी हैं, उनको वो चोटें भी आई हैं यहाँ पर। ठीक है, ये भी हमने बनवाई थी अभी कुछ टाइम पहले। ये बहुत मरतबा हम इनके पास गए कि यार हमें सफाई करके दो, हमें सफाई कर। ये मेरा मकान है, मेरा घर है, मेरा डोर, ये हालत देखो, गुज़रे 6 महीने से ये हालत है हमारे पास। तो क्या मुतालबा करते हैं आप? हम मुतालबा ये करें हमें सफाई करवा के दो। जी आपने सुनी यहाँ मौजूद शहरियों की बातें। उनका कहना है कि बार बार दादू म्यूनसिपल को शिकायत करने के बावजूद सफाई का अमला यहाँ सफाई करने नहीं आता। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर दादू शिशंज दादू से मुतालबा किया है कि यहाँ गटरों और नालियों की सफाई कराई जाए ताकि शहरी परेशानियों से बच सके। मैं बनूंगा आपकी आवाज़, सब पे नज़र, अंदर की खबर। A1 TV दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मला। इस वक्त आपको बड़ग्राम लिए चलते हैं, जहां जमीयत उलमाए इस्लाम बड़ग्राम NA13 बड़ग्राम के नामजद उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली हल्का NA13 कारी मोहम्मद यूसुफ के मरकजी इलेक्शन ऑफिस की इफ्तिताई तकरीब से शेख अल हदीस हज़रत मौलाना फरीदुद्दीन साहिब शुरका से खिताब कर रही हैं। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबर और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।